बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने चैनल पर मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों और मेरे बुज़ुर्गों। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये चैनल बनाने का जो मकसद है वो ये है कि जो लोग जो हैं वो अपना काम करवाना चाहते हैं और इस मकसद के लिए वो किसी आमिल के पास जाते हैं और हज़ारों रुपए भी खर्च करते हैं, तो ये चैनल उन्हीं लोगों के लिए है। और इसमें बहुत ही मैंने आसान अमल दिए हुए हैं और आप जो है बड़ी आसानी से ये अमल कर सकते हैं। और मैं जो है अपनी वीडियोस में इजाज़त भी दे देता हूँ। और ये सिर्फ़ इसीलिए है ताकि आप जो लोग अपने पैसे खर्च करते हैं वो ख़ुद अमल करके अपना काम कर सकते हैं। और कोई इनमें इतनी मुश्किल चीज़ भी नहीं होती है। लेकिन फिर भी अगर कोई ख़ुद अमल नहीं कर सकता और वो मुझसे नंबर मांग रहे होते हैं या मुझसे रब्ता करना चाहते हैं, तो ये मेरा फेसबुक अकाउंट है। इस पर आप अपना नाम, अपनी लोकेशन और जो आपका काम है वो मुझे मैसेज कर दिया करें। जब भी मुझे मौका मिलेगा या मेरे पास टाइम होगा, मैं देखूंगा तो मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। इस अमल में मैं बंदिश लगाने का तरीका आपको बताऊंगा और एक चादर की मदद से आपने किस तरीके से बंदिश लगानी है वो तरीका मैं आपको बताऊंगा। वीडियो आपने तवज्जो से देखनी है ताकि कोई चीज़ आपसे गलत ना हो जब आप अमल करें। नक्श इसमें कोई मुश्किल नहीं, नक्श एक आसान सा नक्श है, तो नक्श बनाने में आपको कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। नक्श बनाने से पहले अगर आप हस्बे तौफीक किसी को सदका देते हैं अपना, तो वो आपके लिए बेहतर होगा। जितना आप दे सकते हैं किसी भी गरीब मस्कीन की मदद कर दें, जिस तरीके से भी कर सकते हैं वो दें। और नक्श बनाने की जो चाँद की जो तारीख़ें हैं वो है चाँद की 17 तारीख़, चाँद की 21 तारीख़, चाँद की 23 तारीख़ और चाँद की 27 तारीख़। 4 तारीख़ें हैं, चाँद की 17, चाँद की 21, चाँद की 23, चाँद की 27। इन 4 तारीख़ों में से किसी भी एक दिन इशा के बाद आप नक्श लिख सकते हैं। चाँद की 17 तारीख़ अभी आने वाली है, इसी तारीख़ में अगर आप 4 नक्श ये लिख लेते हैं तो फिर आपका अमल जो है मुकम्मल हो जाएगा। अगर 17 को नहीं लिख सकते तो 21 को आप लिख लें। एक ही दिन में आपने 4 नक्श लिख लेने। 4 नक्श आपको चाहिए होंगे वो आप एक ही दिन में लिख सकते हैं, लेकिन लिखने की जो तारीख़ें हैं वो सिर्फ यही 4 होंगी। इन 4 दिनों में से आप किसी भी दिन लिख सकते हैं। अगर आप से ये तारीख़ें मिस हो जाती हैं तो आप अगले महीने का इंतज़ार करेंगे। तो आपने करना ये है कि इशा के बाद ये आपको स्क्रीन पे नक्श नज़र आ रहा होगा, ये नक्श आपने बनाना है। ये आपने 4 नक्श एक ही नशिस्त में बनाने हैं, यानी एक ही बार आप बैठेंगे और इस चारों नक्श आपने बना लेने हैं। और तन्हाई के अंदर आपने ये नक्श बनाने हैं। इस तरीके से सबसे पहले आपने खाने बना लेने। खाने बनाने के बाद सबसे पहले खाने में आपको तिलिस्म नज़र आ रहा है, इस तिलिस्म से आप नक्श शुरू करेंगे। पहले आपने ये लिखना है, ये तिलिस्म। अब इसकी चाल को आप समझ लें, इसकी चाल थोड़ी सी आपको मुश्किल पेश आ सकती है लिखते वक्त। तो सबसे पहले खाने में जो तिलिस्म है वो लिखेंगे, फिर तीसरी लाइन में जाएंगे। तीसरी लाइन में दूसरे खाने में ये तिलिस्म है वो लिखेंगे, फिर दूसरी लाइन में आएंगे और दूसरी लाइन के तीसरे खाने में ये तिलिस्म है ये लिखेंगे। फिर आखिरी जो लाइन है, चौथी लाइन है, उसके आखिरी खाने में जो तिलिस्म है वो लिखेंगे। अब इस तरतीब से आपने इस नक्श को लिखना है। इसी तरीके से अब चौथी लाइन है उसके पहले खाने में हमज़ाद है, आप वो लिखेंगे। फिर पहली लाइन के दूसरे खाने में हमज़ाद है वो लिखेंगे। फिर तीसरी लाइन के तीसरे खाने में हमज़ाद है। फिर दूसरी लाइन के आखिरी खाने में हमज़ाद है वो लिखेंगे। ठीक हो गया। उसके बाद दूसरी लाइन के पहले खाने में आदाद है 3, 2, 1, 3 ये लिखेंगे। फिर चौथी लाइन के दूसरे खाने में ये आदाद है
یہ لکھیں گے، پھر پہلی لائن کے تیسرے خانے میں جو اعداد ہیں وہ لکھیں گے، پھر تیسری لائن کے آخری خانے میں یہی اعداد ہیں 3 2 1 3 یہ لکھیں گے۔ آخر میں رہ جاتا ہے ابلیس، وہ آپ نے تیسری لائن کے پہلے خانے میں ابلیس لکھا ہے وہ لکھیں گے، پھر دوسری لائن کے دوسرے خانے میں، پھر آخری جو چوتھی لائن ہے اس کے تیسرے خانے میں، اور پھر پہلی لائن کے چوتھے خانے میں ابلیس لکھا ہے یہ لکھیں گے۔ اس ترتیب سے آپ نے، اس چال سے آپ نے اس نقش کو لکھنا ہے اور کوئی اس میں غلطی نہیں ہونی چاہیے، ایک بھی غلطی ہوگی تو سارا عمل ضائع ہو جائے گا۔ اب یہ 4 آپ نے نقش لکھ لیے، لکھنے کے بعد ایک کالے رنگ کی چادر لینی ہے آپ نے، دوپٹہ ہو جائے چادر ہو جائے کالے رنگ کی، اس کو زمین پہ آپ نے بچھا دینا ہے کھول کے، اور اس کے چاروں کونوں میں ایک ایک نقش باندھ کے گرہ لگا دینی ہے، یعنی کہ چادر آپ نے زمین پر پھیلا دینی ہے اور اس کے چاروں کونوں پہ ایک ایک نقش اس طریقے سے آپ نے اس کی گرہ لگا دینی ہے، چاروں کونوں پہ ایک ایک نقش باندھ دینا ہے۔ اس کے بعد چادر فولڈ کر لیں، فولڈ کرنے کے بعد اس چادر کو آپ نے اگلے 3 دن کے اندر اندر کسی بھی قبرستان میں دفنانا ہوگا۔ قبرستان میں نہیں دفنا سکتے، کوڑے کا ڈھیر دیکھیں، کوڑے کا ڈھیر ہو جہاں پہ وہاں پہ کوڑا ہٹائیں، زمین کھودیں، اس چادر کو وہاں دفنائیں، مٹی ڈالیں اور اوپر کوڑا ڈال کے اس کو بند کر دیں، ورنہ قبرستان میں اگر آپ دفنا سکتے ہیں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ اس کالی چادر کو آپ نے وہاں دفنا دینا ہے، جب تک یہ وہاں پر آپ اس کو دفنا دیں گے اس کے بعد جس چیز کی آپ نے بندش لگائی ہے، اچھا وہ میں بتا نہیں سکا آپ کو، وہ جو بندش آپ نے لگانی ہے جس شخص پر اور جو آپ کا مقصد ہوگا وہ آپ نے چادر کے اوپر کسی بھی سفید رنگ کی چیز سے لکھنا ہے۔ اب وہ آپ سفید پینٹ جو ہے اس کی آپ ڈبی لے لیں، برش لے لیں، اس کی مدد سے آپ جس شخص پر بندش لگانا چاہتے ہیں اس کا نام آئے گا، اس کی والدہ کا نام آئے گا، اور جس چیز کی آپ بندش، اولاد کی، نوکری کی، شادی کی، جو بندش لگانا چاہتے ہیں وہ مقصد آپ نے اس چادر پر لکھنا ہے۔ دوبارہ سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ نے یہ 4 نقش لکھنے کے بعد چادر کے چاروں کونوں پہ ایک ایک نقش باندھ دینا ہے، گرہ لگا دینی ہے چادر کے کونے پہ نقش باندھ کے، اس کے بعد سفید پینٹ سے یا کوئی اور سفید چیز ہے آپ کے پاس اس کی مدد سے چادر کے اوپر آپ نے اپنا مقصد لکھنا ہے، جس چیز کی بندش لگانی ہے وہ لکھنا ہے، جس بندے پر لگانی ہے اس کا نام لکھنا ہے، اس کی والدہ کا نام لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے چادر طے کرنی ہے، طے کرنے کے بعد جیسے میں نے آپ کو بتایا اسے قبرستان میں دفنائیں یا کوڑے کے ڈھیر میں دفنائیں۔ تو جو بھی آپ نے عمل کی یہ بہت سخت عمل ہے، اور جس مقصد کے لیے کیا وہ آپ ساری زندگی کے لیے وہ بندش لگ جائے گی۔ تو اگر آپ یہ عمل کرنا چاہتے ہیں آپ عمل کریں، اور ویڈیو میں کوئی چیز سمجھ نہیں آئی تو پوچھیں، میں آپ کو جواب دوں گا کمنٹ میں، اور یہ عمل آپ کریں، آپ کو اس کی اجازت ہے، اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔